महंगाई कम करने के लिए हुकूमत क्या कर रही है, इस पर आज हम बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है मेंबर इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल आबिद सुरैरी साहब ने। आबिद साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग अस टुडे। आबिद साहब, मौशी टीम का इजलास भी होता है, बार बार बात भी होती है। इमरान खान साहब ये कहते हैं कि महंगाई को कम करना है, कंट्रोल करना है, इकदामात करने हैं, लेकिन सर ये मुर्गी की कीमत हो या फलों की कीमत हो, ये नीचे नहीं आ रही, मुसलसल ऊपर जा रही है। अभी हमने एक वीडियो भी चलाई जिसमें पोल्ट्री फार्मर भी ये कहता है कि हम मुर्गी नहीं बेचेंगे, मुस्कुरा कर कह रहे हैं, हंसते हुए कह रहे हैं। दैट शो सर ये जो माफिया है शायद वो यहाँ पर भी है, जो मिडिल मैन वाला मामला था उसके अलावा ये जो माफिया बनता जा रहा है कि जो कंट्रोल कर रहा है कि हुकूमती निर्ख अपनी जगह, लेकिन उस निर्ख पर चीज अवाम को मैसर नहीं होती। जी मैं आपसे मुत्तफिक हूँ कि चीज़ों की कीमत जो है उनमें होशरुबा इजाफा होता चला जा रहा है। एक तो उसकी वजह स्पेशली इक्तिसादी जो सरगर्मी है उनका खुलना। चिकन और पोल्ट्री को अगर आप जैसा आपने अपने इंट्रो में बताया था कि पिछले साल इन्हीं दिनों पे जब लार्ज गैदरिंग पे पाबंदी लग गई थी तो बहुत से पोल्ट्री फार्म्स ऐसे थे जिन्होंने अपने एक दिन के चूजे, 2 दिन के जो बर्ड्स थे उनको कल करना शुरू कर दिया था, क्योंकि उनके लिए उनको रेयर करना पॉसिबल नहीं था। अब जो उनको नजर आ रहा है कि 15 मार्च से जो ऐलान हुआ है कि चीजें जो है फ्री होंगी, जो इन हाउस डाइनिंग है वो खुल रही होगी, इंडोर डाइनिंग, बड़ी गैदरिंग जो है उन पे पाबंदी खत्म हो रही है। तो जाहिर है कि उनके पास इस वक्त डिमांड ज्यादा है, सप्लाई जो है वो उसकी शॉर्टेज क्रिएट करके उसके रेट को वो ऊपर लेके जाने की कोशिश करेंगे। इसमें एक दूसरा फैक्टर जो मैं देख रहा हूँ वो बदकिस्मती से मुझे बड़ी शर्म आती है एक मुस्लिम मुल्क में रहते हुए, रमजान का फैक्टर जो है, और हम जानते हैं कि कोई भी रमजान हो उसमें चीज़ों की कीमत, खाने पीने की चीज़ें जो हैं वो अमूमी तौर पे बढ़ जाती हैं। एक तो उसकी डिमांड बढ़ जाती है और दूसरा उसमें होल्डिंग का फैक्टर जो है वो एकदम से आ जाता है। तो मुसलमान जो हैं वो पूरे साल का मुनाफा जो है वो उसे एक बाबरकत महीने में कमाने की कोशिश करते हैं। और ये दोनों फैक्टर जो हैं इस वक्त, अगर 15 अप्रैल से आपका रमजान शुरू हो रहा है तो शायद थोड़ी सी इन्फ्लेशन अभी मजीद देखने में मिलेगी। जो फल सब्जियों की आपने बात की, जब तक वाघा बॉर्डर पे ट्रेड जो थी वो ओपन थी तब तक उसकी कीमत को इक्वलाइज किया जा सकता था। जो ही थोड़ी सी पैरिशेबल कमोडिटीज में शॉर्टेज आती थी तो आप इंडिया से मंगवा लेते थे, और इंडिया में भी इस वक्त कीमतें जो हैं वो इसी तरीके से बढ़ रही हैं जिस तरह के पाकिस्तान में, स्पेशली अगर आप उनकी आबिद साहब वो तो इंडिया की बात होगी ना। मुझे ये बताएं कि जैसे कि आप खुद भी जिक्र करें कि आगे रमजान आने वाला है, मैं यही चीज आपसे पूछना चाहती कि रमजान में अवाम को वैसे तो रिलीफ नहीं दिया जाता, रमजान सस्ते बाजारों की सिर्फ बात की जाती है, होता वहां पर भी यही है कि कीमतें आसमान से बातें कर रही होती हैं। इस दफा कोई ऐसा प्लान बनाया गया कि इस दफा खान साहब की जानिब से, उनकी गवर्नमेंट की जानिब से अवाम को रमजान में कोई रिलीफ मिलेगा, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए कुछ पॉलिसीज बनाई गई? देखिए, इस वक्त हुकूमत जो कोशिश कर रही है मेरे नॉलेज के मुताबिक वो टारगेटेड सब्सिडीज और डायरेक्ट कैश पेमेंट जो है वो देना चाह रही है, जिसके लिए कि जो नेशनल सोशो इकोनॉमिक रजिस्ट्री है या एहसास का एक सर्वे चल रहा है पूरे पाकिस्तान में, जिसमें के लोगों के एहसासात और उनकी आमदनी जो है उसके इकट्ठे किए जा रहे हैं, और वो लोग जो कि खास थ्रेशोल्ड से नीचे होंगे उनके CNICs की मदद से इस वक्त टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए डायरेक्ट पेमेंट्स जो हैं उनका मंसूबा बनाया जा रहा है, लेकिन वो शायद 1 महीने तक तो मुकम्मल नहीं हो गया। अप्रैल ये आप बात एहसास प्रोग्राम के ही कंटिन्यूटी में कर रहे हैं? जी, ये मैं एहसास प्रोग्राम की कंटिन्यूटी में कर रहा हूँ। उसका जो एहसास सर्वे है उसके जरिए आइडेंटिफाई किया जा रहा होगा वो तमाम जो हाउस होल्ड हैं पाकिस्तान में जो कि खास शरह से नीचे हैं इनकम लेवल से, उनको डायरेक्ट कैश ट्रांसफर करना। ये वही स्कीम है जैसे कि कोविड के शुरू में लोगों को डायरेक्ट पेमेंट की गई थी। तो इस वक्त जो हुकूमत की स्ट्रेटेजी नजर आ रही है वो ये है कि अक्रॉस द बोर्ड सब्सिडी की बजाय टारगेटेड सब्सिडीज दी जाएं, खा वो गंदम पे हो, खा वो पेट्रोल पे हो, वो LPG पे हो या वो बिजली गैस पे हो। लोगों के जो पॉवर्टी स्कोर हैं या वेलबीइंग स्कोर हैं उनको और उनके CNIC नंबर के हिसाब से डायरेक्ट SMS आ रहे हो और उनको टेलकोज के जरिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए पेमेंट जो है। आबिद साहब, ये एक अच्छा पॉइंट जरूर है, लेकिन क्या आप इससे मुत्तफिक हैं कि एक बड़ा मसला यहाँ पर प्राइस कंट्रोल कमेटीज का है, उनके रोल का है? कोई भी शहर हो,
ہم وہاں پر یہ دیکھتے ہیں سر کہ جو ریٹ مقرر ہوتا ہے, جو ریٹ لکھ کر لگایا بھی ہوتا ہے, اس ریٹ پر کوئی چیز ملتی نہیں ہے. 250-300 روپے یا بلکہ 214 روپے شاید ریٹ تھا چکن کا, اور وہ 400 تک یا 450 تک مل رہی تھی. یعنی وہ 10, 15, 20, 50, 100 کا فرق نہیں ہے سر, ڈبل کا فرق ہے. اگر حکومت اس پر کام کر لے کہ جو ریٹ مقرر ہے اسی پر عوام کو چیزیں مل جائیں تو شاید کوئی بھی نہ کہے کہ مہنگائی ہے. بالکل آپ بجا فرما رہے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ لوکل گورنمنٹس کا نہ ہونا جو ہے, مارکیٹ کمیٹیز کا فنکشن نہ ہونا, پرائس کنٹرول کمیٹیز جو ہیں وہ اس طریقے سے اپنا کام نہیں کر پا رہی ہیں. جب آپ کا ایک ٹیئر ہی غائب ہے حکومت کا, اس وقت ہمارے پاس فیڈرل گورنمنٹ ہے, پروونشل گورنمنٹ ہے, لوکل گورنمنٹ کسی بھی صوبے میں نہیں ہے, تو جب ایک ٹیئر حکومت کا غائب ہوگا تو وہاں پہ اس طرح کے مسائل جو ہیں. سر کیا حکومت اس طرف نہیں سوچ رہی کہ ایک ٹیئر ہی غائب ہے, ایک میکنزم ہی نہیں ہے, دیٹ از دا ریزن کہ ایشو بہت زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. وہ سبسڈی کی بات اپنی جگہ, وہ لوگوں کو ڈائریکٹ کیش دینا اپنی جگہ, لیکن سر یہ ایک معاملہ ہے جس کو سیریس لینا ہوگا. اور اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ لوکل باڈیز کا نہ ہونا ایک وجہ ہے, تو کیا حکومت نہیں سوچ رہی اس معاملے پر کہ اس کا ہونا کتنا ضروری ہے؟ اس پہ دیکھیے, اس پہ حکومت بھی سوچ رہی ہے, اس پہ کورٹس جو ہیں انہوں نے بھی اپنا انجیکشن دیے ہیں, آرڈرز دیے ہیں, اور یہ تمام صوبوں میں ایسا ہو رہا ہے. صرف ایسا نہیں کہ کسی ایک خاص پولیٹیکل پارٹی کی جہاں پہ حکومت ہے وہاں پہ لوکل گورنمنٹ نہیں ہے. اس وقت آپ دیکھیں تو پورے پاکستان میں کہیں بھی لوکل گورنمنٹس جو ہیں وہ موجود نہیں ہے. کیا میں اس سے یہ سمجھوں سر کہ جو ایک بات کی جاتی ہے کہ حکومتیں نہیں چاہتی اور پولیٹیکل پارٹیز نہیں چاہتی کہ ان کی اختیارات منتقل ہوں نیچے لیول تک, یہ وہی وجہ ہے کہ اس طرف واقعی دھیان نہیں ہے لوکل باڈیز کی طرف؟ یہ اس وقت ایسا ہی لگ رہا ہے, چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ لوکل باڈیز جو ہیں وہ جب نان ڈیموکریٹک گورنمنٹس ہوتی ہیں, نان سویلین حکومتیں ہوتی ہیں, تو اس وقت تو لوکل باڈیز جو ہیں ان کے الیکشن جو ہیں وہ ٹائم پہ بھی ہو رہے ہوتے ہیں, ان کو امپاور بھی کیا جا رہا ہوتا ہے. بدقسمتی سے ہمارے یہاں روایت یہ بن چکی ہے کہ جب جمہوری ادوار آتے ہیں تو وہاں پہ جو سب سے پہلا قدغن لگتا ہے وہ لوکل گورنمنٹس پہ لگتا ہے, اور یہ ایک اہم سنجیدہ مسئلہ ہے. لیکن سر وہ اس کے ساتھ ساتھ سر اسسٹنٹ کمشنرز اور ڈیپٹی کمشنرز, سر ان کا بھی تو رول ہوتا ہے, وہ تو موجود ہیں, وہ تو کام کر سکتے ہو, کئی جگہ پر کام کر بھی رہے ہیں, ایسا نہیں کہ نہیں کر رہے. سر جب وہ کام کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں تو ہر جگہ پر کیوں نہیں؟ جہاں پہ ڈیپٹی کمشنرز, اسسٹنٹ کمشنرز وہ اپنی رسپانسبلٹی اچھے طریقے سے ادا کر رہے ہیں, وہاں پہ آپ کو تھوڑا سا مہنگائی میں ریلیف بھی نظر آ رہا ہے. لیکن اگین I'll go back to the point کہ جب لوکل گورنمنٹس ہوتی ہیں تو ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر جو ہیں ان کی جو ہوتی ہے ایک اکاؤنٹیبلٹی وہ گراس روٹ لیول پہ ہوتی ہے. جب وہ حکومتیں نہیں ہوتی ہیں تو ظاہر ہے کہ ان کو چیف سیکریٹری جو ہیں جو کہ ایک پروونشل ہیڈ کوارٹر میں بیٹھے ہیں, انہوں نے ان کو مانیٹر کرنا ہوتا ہے, تو فرق آ جاتا ہے اکاؤنٹیبلٹی کا, وہ کس کو آنسریبل ہے ان ساری چیزوں کا. تو اس وقت اس کی مختلف لیئرز ہیں جو جب ہم مہنگائی کی بات کرتے ہیں, اگر ہم دوبارہ اس کی طرف واپس آئیں, ایک تو یہ کہ پچھلے سال جو تھا چونکہ قیمتوں میں ریکارڈ کمی آئی تھی, مانگ میں ریکارڈ کمی آئی تھی, اس کی وجہ سے ایک دم سے جب اقتصادی سرگرمیاں شروع ہوئی ہیں تو ہمیں دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ سپلائی جو ہے وہ شارٹ ہوتی جا رہی ہے, اور جب سپلائی شارٹ ہوگی تو قیمتیں بڑھیں گی. آپ کیا فورسی کر رہے ہیں سر؟ لاسٹ کامنٹ دے دیجیے گا, چونکہ آپ نے پہلے کہا کہ اور قیمتیں بڑھ سکتی ہیں. ابھی جب سرگرمیاں سٹارٹ ہوں گی اور ویڈنگ اور دوسرے تیسرے ایونٹس ہوں گے, تو کیا مرغی جو کہ اس وقت اگر 450 یا 500 تک مل رہی ہے وہ اور مہنگی ہو جائے گی؟ بدقسمتی سے مجھے لگ رہا ہے کہ رمضان میں چیزیں جو ہیں وہ مزید مہنگی ہونے کا خطرہ ہے, جیسے کہ ہر سال ہوتی ہیں. اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی رمضان ہو, کسی کی بھی حکومت ہو, کورونا ہو یا نہ ہو, رمضان جو ہے وہ مسلمانوں نے اپنے پورے پروفٹ کا تو اس میں صرف حکومت نہیں, اس میں ہم سب انوالو ہیں کسی نہ کسی سطح پر جا کر. ایٹ دا سیم ٹائم اگر لوکل باڈیز موجود نہیں ہیں تو اسسٹنٹ کمشنرز, ڈیپٹی کمشنرز, جس کا جو رول ہے اگر وہ رول بھی ادا ہو جائے تو شاید چیزیں کچھ بہتر ہو جائیں. تھینک یو ویری مچ.